हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बढ़िया होंगे। टुडे इज़ 26th ऑफ अक्टूबर एंड वी विल बी डिस्कसिंग सम इम्पॉर्टेंट हेडलाइंस फ्रॉम द न्यूज़पेपर द हिंदू। तो चलिए आज की पहली इम्पॉर्टेंट हेडलाइन को देखते हैं। इसराइल सेट्स अप अटैक, गाजा डिनाइड वाटर फ्यूल। सेटअप का मतलब होता है इंक्रीज द अमाउंट, इंक्रीज द स्पीड और इंटेंसिटी ऑफ समथिंग, यानी जब किसी चीज़ की इंटेंसिटी या स्पीड बढ़ाई जाती है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है स्टेप अप। और डिनाई का मतलब होता है इनकार करना, महरूम रखना किसी चीज़ से। तो अब आप इस चीज़ को आसानी से समझ सकते हैं। इसराइल इंक्रीजेस अटैक और गाज़ा को डिनाई किया जाता है, महरूम रखा जाता है किससे? वाटर एंड फ्यूल। ए मंथ आफ्टर सस्पेंशन, इंडिया पार्शली रिज्यूम्स वीज़ा सर्विसेज फॉर कैनेडियंस। सस्पेंशन का मतलब होता है मुअत्तल, पार्शली का मतलब होता है इन पार्ट्स, नॉट एज ए होल। रिज्यूम का मतलब होता है दोबारा से शुरू करना, यानी कैनेडियंस के लिए वीज़ा सर्विसेज 1 महीना मुअत्तल रहने के बाद दोबारा से शुरू की गई है। NCERT पैनल सजेस्ट्स रिप्लेसिंग इंडिया विथ भारत इन टेक्स्ट बुक्स, यानी NCERT पैनल जो है उन्होंने ये सजेस्ट किया है कि वर्ड इंडिया को रिप्लेस किया जाना चाहिए इन टेक्स्ट बुक्स विथ द वर्ड भारत। केजरीवाल लेफ्ट काउंसिल मीट व्हेन आस्क्ड अबाउट राइज इन एयर पोल्यूशन, यानी जब अरविंद केजरीवाल से दिल्ली में बढ़ते एयर पोल्यूशन के बारे में पूछा गया तो वो काउंसिल की मीटिंग छोड़कर चले गए। मोदी गवर्नमेंट हैज़ नो विजन फॉर फ्यूचर, सेज प्रियंका एट राजस्थान पोल रैली, यानी जो राजस्थान में इलेक्शंस को लेकर रैली हो रही थी वहाँ पे प्रियंका गांधी ने कहा है कि मोदी गवर्नमेंट के पास कोई भी विजन नहीं है, कोई भी प्लानिंग नहीं है फ्यूचर को लेकर। इसके अलावा आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि इस रैली में क्या कुछ हुआ। इफ़ कांग्रेस इज़ वोटेड बैक टू पावर, यानी अगर लोग कांग्रेस को वोट देकर सत्ता में लाते हैं, वुमेन हेडिंग द हाउस होल्ड वुड गेट ₹10,000 एनुअली इन इंस्टॉलमेंट्स, यानी हर उस औरत को 10,000 रुपया सालाना दिए जाएंगे इन इंस्टॉलमेंट्स, जो अपनी घर की क्या होगी? हेड होगी। अब ये किसकी अनाउंसमेंट है? अनाउंसर चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत। इसके अलावा आप देख सकते हैं 3 बीजेपी लीडर ज्वाइन द पार्टी एट द इवेंट, यानी जो राजस्थान में इलेक्शन रैली हो रही थी वहाँ पे बीजेपी के 3 लीडर्स ने कांग्रेस ज्वाइन किया। NC स्टैंड्स फॉर नेशनल कॉन्फ्रेंस टू सेट अप टास्क फोर्स। सेटअप का मतलब होता है टू इस्टेब्लिश, यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस इस्टेब्लिश करने जा रही है एक टास्क फोर्स। किसके लिए? टू फाइट ग्रोइंग ड्रग मीनेस इन कश्मीर, यानी जो बढ़ता ड्रग एब्यूज़ है कश्मीर में उसकी रोकथाम के लिए, उसके साथ फाइट करने के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस एक टास्क फोर्स सेटअप करने जा रही है। फ्री अरेस्टेड एक्टिविस्ट्स और फेस जेल बरो, सेज यूपी दलित राइट्स ग्रुप। अब देखिए न्यूज़पेपर की जो लैंग्वेज होती है, स्पेशली जो हेडलाइन में इस्तेमाल होती है, उसको कैसे समझा जाता है। फ्री का मतलब होता है आज़ाद या आज़ाद करना। किन को करना है आज़ाद? अरेस्टेड एक्टिविस्ट्स, यानी जो एक्टिविस्ट्स अरेस्ट किए गए हैं उन्हें आज़ाद किया जाए। और नहीं तो क्या होगा? फेस जेल बरो, नहीं तो आपको फेस करना पड़ेगा जेल बरो। अब ये किसका कहना है? यूपी दलित राइट्स ग्रुप का कहना है कि जो अरेस्टेड एक्टिविस्ट हैं उन्हें या तो आज़ाद किया जाए
یا تو جیل برو فیس کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. ڈاٹر ٹو کنٹیسٹ 2024 لوک سبھا پول سیز سشیل کمار شنڈے ایز ہی اناؤنسز ریٹائرمنٹ. یعنی سشیل کمار شنڈے نے اپنے ریٹائرمنٹ کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ جو 2024 میں لوک سبھا پولز ہونے والے ہیں ان میں ان کی بیٹی کنٹیسٹ کرے گی, الیکشن میں حصہ لے گی. اسرائیل ہیز این آئرن گرپ اوور غازہ اینڈ ویسٹ بینک اکانومی. اسرائیل جو ہیں انہوں نے مضبوط پکڑ بنائی رکھی ہے کس کے اوپر؟ غازہ کے اوپر اور جو ویسٹ بینک اکانومی ہے اس کے اوپر. آئرن گرپ کا مطلب ہوتا ہے مضبوط پکڑ. راہل انٹرویوز ستیہ پال ملک آسکس ہم اباؤٹ پلوامہ اڈانی. یعنی راہل گاندھی جو ہیں وہ انٹرویو کرتے ہیں کس کا؟ ایکس گورنر آف جے اینڈ کے ستیہ پال ملک کا, اور انہیں پلوامہ اور اڈانی کے بارے میں پوچھتے ہیں. مین بیٹن ٹو ڈیتھ بائی موب ان ہاپور ڈسٹرکٹ آف یو پی. یعنی یو پی کے ہاپور ڈسٹرکٹ میں ایک شخص کی موت اس وقت ہوتی ہے جب اسے ایک ہجوم دوارا بہت زیادہ پیٹا جاتا ہے. کرشڈ بائی انفلیشن پیپل ٹیکنگ لونس ٹو میک اینڈس میٹ سیز کانگریس. یعنی کانگریس کا کہنا ہے کہ جو بڑھتی مہنگائی ہے, رائزنگ پرائسز ہیں, اس کے چلتے لوگ بہت کرش ہو گئے ہیں اور اب لوگ کیا کر رہے ہیں؟ وہ لونز لے رہے ہیں اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے. ٹو میک اینڈس میٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹو فلفل ونس بیسک ریکوائرمنٹس. یعنی جو انسان کی بنیادی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا. بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے لوگ لونز لے رہے ہیں کیونکہ انفلیشن نے, بڑھتی مہنگائی نے انہیں پوری طرح سے کرش کر دیا ہے, یہ کانگریس کا کہنا ہے. ٹائم ہیز کم فار انڈیا ٹو ڈکلیئر حماس اے ٹیررسٹ گروپ. اسرائیل امبیسڈر یعنی اسرائیل کے ایمبیسڈر کا کہنا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ انڈیا ڈکلیئر کر دے, گھوشت کر دے حماس کو اے ٹیررسٹ گروپ. ایران بینس 12 ایکٹرز فرام ورکنگ ان موویز اوور حجاب وائلیشنز. یعنی ایران میں جو حجاب لاز ہیں ان کی وائلیشن کے لیے بین کر دیا گیا ہے 12 ایکٹرز کو موویز میں کام کرنے سے. ہاردک میں مس مور میچز کنٹینیوز ہز ریکوری ایٹ NCA. یعنی ہاردک پانڈیا کو ابھی اور کچھ میچز مس ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کی جو ریکوری ہے فرام انجری وہ ابھی چل رہی ہے. کہاں پہ؟ ایٹ NCA نیشنل کرکٹ اکیڈمی. So this was all in this video. Hope you enjoyed it. Meet you in the next video. Thank you so much.